वाई टी नाउ रिएक्शन वीडियो में फिर से आप सभी का स्वागत है। आज का जो मौजूदा दौर है तरक्की याफ्ता दौर है। जो हमारे बुज़ुर्गों ने दौर देखा है उस दौर के मुकाबले में हम जो आराम व आशाइश की ज़िंदगी जी रहे हैं उसके अंदर साइंस और टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा हाथ है। अब हमारा ज़्यादातर वक्त, चाहे वो औरत हो, चाहे वो आदमी हो, चाहे वो बच्चा हो, नौजवान या बूढ़ा हो, तो ज़्यादातर वक्त किसी न किसी बहाने से हम लोगों का वक्त मोबाइल पर गुज़रता है। अपनी अपनी दिलचस्पी के हिसाब से इंसान मोबाइल पर वक्त गुजार रहा है। एक ऐप है इस्लाम 360 करके, प्ले स्टोर पर मौजूद है। बहुत से लोग उसके बारे में जानते हो। जो लोग नहीं जानते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ख़ास होने वाली है। उस ऐप के जो मालिक है उन्होंने उस ऐप में कुछ ऐसे फ्यूचर डाले हैं जिसके बिना पर आप कुरान पढ़ेंगे, चाहे आप तर्जुमे के साथ पढ़े या फिर बग़ैर तर्जुमे के साथ पढ़े, आपके पढ़ने पर उसमें आपके पॉइंट यानी नंबर जमा होंगे और उसके बिना पर आप जो है तो उम्रा कर सकेंगे फ्री में। तो वक्त को ज़ाया ना करते हुए चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जाहिद हुसैन चीपा हाजिर खिदमत है। इस्लाम 360 बनाने का मकसद लोगों के दरमियान में कुरान फहमी पैदा करना था और साथ साथ अहादीस मुबारका का मुताला करना भी था। हमने सोचा कि जिस तरीके से इस वक्त जो गेमिंग इंडस्ट्री है वो ये करती है कि बच्चों को गेम खेलने के ऊपर रिवॉर्ड देती है, तो हमने सोचा क्यों ना कुरान मजीद पढ़ने पर जो हमें इंशाअल्लाह दुनिया और आखिरत में अल्लाह की जानिब से अजर मिलेगा वो तो अपनी तरफ इंशाअल्लाह, लेकिन साथ साथ हम भी इसके लिए कुछ काम करें। तो अब हमने इस्लाम 360 में एक फीचर मुतारफ़ करवाया है जिसका काम है आप यानी जिसके ज़रिए आप उम्रा पर भी जा सकते हैं। यानी आप कुरान मजीद की तिलावत कीजिए। अगर आप सिर्फ अरबिक पढ़ रहे हैं तो पर मिनट का हम आपको 1 पॉइंट देंगे। अगर आप कुरान मजीद की अरबिक के साथ साथ तर्जुमा भी पढ़ रहे हैं तो हम आपको पर मिनट के 2 पॉइंट देंगे। और अगर आप कुरान मजीद की तफसीर भी पढ़ रहे हैं तो पर मिनट के हम आपको 3 पॉइंट्स देंगे। ये पॉइंट सिस्टम किस तरह काम करेगा इस्लाम 360 में और किस तरह हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, आइए इसका ज़रा एक डेमो देखते हैं। इस्लाम 360 की उम्रा कैंपेन में शामिल होने के 2 अहम स्टेप्स। सबसे पहला है लॉगिन। इस्लाम 360 ऐप डाउनलोड और ओपन करने के बाद टॉप लेफ़्ट कॉर्नर पे ऑप्शंस के मेन्यू पर टैप करें, दिए गए लॉगिन के बटन पर टैप करें और इस्लाम 360 में लॉगिन करें। दूसरा अहम स्टेप रजिस्ट्रेशन। उसके लिए व्यू डिटेल्स पर टैप करें, यहाँ अपना मोबाइल नंबर ऐड करें। ध्यान रहे आपका मोबाइल नंबर दुरुस्त होना चाहिए ताकि हम आपसे रब्ता कर सकें। न्यू रजिस्ट्रेशन करने पर आपको हमारी तरफ से 50 पॉइंट इजाफी दिए जाते हैं। उसके बाद अल कुरान के ऑप्शन पर टैप करें। इसमें से आप जो भी सूरत पढ़ना चाहते हैं उसे सेलेक्ट करें, जैसे कि मैं सूरह निसा सेलेक्ट कर रहा हूँ। इस स्क्रीन पर अरबिक पढ़ने के आपको पर मिनट का 1 पॉइंट दिया जाएगा। अगर आप अरबिक के साथ ट्रांसलेशन भी पढ़ना चाहते हैं तो सेटिंग्स के ऑप्शन पर टैप करें और ट्रांसलेशन का बटन इनेबल करें। इसके आपको पर मिनट के 2 पॉइंट्स दिए जाएंगे। अगर आप मज़ीद पॉइंट्स हासिल करना चाहते हैं तो अरबिक और ट्रांसलेशन के साथ तफसीर का ऑप्शन भी इनेबल करें। इसके आपको पर मिनट के 3 पॉइंट्स दिए जाएंगे। नाज़रीन, आपने देखा ये कितना आसान था। अब इसके अंदर एक और चीज़ का इजाफा हमने कर दिया। अब वो क्या है? आप अगर ये चाहते हैं कि आप कुरान मजीद की जो इस्लाम 360 की ऐप है ये और लोगों को शेयर भी करें, अगर शेयर करने से वो शख्स इसको इंस्टॉल कर लेता है, आपको हम एक लिंक देंगे इस्लाम 360 से। आप अपने सोशल मीडिया पर यानी फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप
اس پر اپنے گروپس کے اندر دوستوں میں اس کو شیئر کریں، اور اس لنک سے جو بھی شخص اس کو ڈاؤن لوڈ کرے گا تو ہم ڈائریکٹ آپ کو 50 پوائنٹ دے دیں گے۔ اور پھر یہ سارے پوائنٹ جمع کرنے سے ہوگا کیا؟ جس کے سب سے زیادہ پوائنٹس ہوں گے اس کو انشاءاللہ ہم عمرہ پر بھیجیں گے۔ اگر ملٹیپل لوگوں کے ایک جیسے پوائنٹ ہو گئے تو پھر ہم قرآن دادی کریں گے، ورنہ جس کے پوائنٹ سب سے زیادہ ہوں گے اس کو ہم اسلام 360 انشاءاللہ عمرہ پر بھیجے گا، جس کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ڈاکٹر طاہرہ زاہد نے، جو کہ UK میں ہوتی ہیں، اور پھر ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے ٹریوکوم پرائیویٹ لمیٹڈ نے۔ یعنی ایک مہینہ ہم عمرہ پہ بھیجیں گے ڈاکٹر طاہرہ زاہد کی جانب سے، اور ایک جو شخص ہے جو اگلے مہینے عمرہ پہ جائے گا وہ جائے گا ٹریوکوم پرائیویٹ لمیٹڈ کی جانب سے۔ انشاءاللہ یہ سلسلہ پورا سال جاری رہے گا، یعنی ہر سال ہر مہینے ہم انشاءاللہ عمرہ پر لوگوں کو بھیجتے رہیں گے۔ تو اب آپ قرآن مجید نہ صرف پڑھیں گے بلکہ لوگ جب آپ کے توسط سے پڑھیں گے تو اس کا اجر آخرت میں بھی آپ کو ملے گا، اور ساتھ ساتھ عمرہ کی سعادت بھی ملے گی۔ تو آئیے ذرا یہ دیکھتے ہیں کہ پوائنٹ سسٹم کو ریفر کرنے سے کس طریقے سے ریفر کیا جاتا ہے اور وہ کس طریقے سے آپ کے 50 پوائنٹ کا اضافہ کرے گا۔ تو آئیے ذرا اس کا ایک ڈیمو دیکھیں۔ سب سے پہلے ویو ڈیٹیلز پر ٹیپ کریں، نیچے دیے گئے ریفر اسلام 360 کے بٹن پر ٹیپ کریں۔ یہاں نیچے دیے گئے شیئر کوڈ کے بٹن کے ذریعے اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں کسی بھی سوشل میڈیا پلیٹ فارم جیسے کہ فیس بک، واٹس ایپ یا میسیجز کے ذریعے شیئر کریں۔ آپ کے ریفر کردہ کوڈ کے ذریعے جتنی بار اسلام 360 ڈاؤن لوڈ اور لاگ ان کی جائے گی آپ کے اسکور میں 50 پوائنٹ کا اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کتنی آسانی کے ساتھ آپ نے قرآن مجید پڑھا تو آپ کو ریوارڈ مل گیا، آپ نے قرآن مجید کو سمجھا تو آپ کو ریوارڈ مل گیا، اور اپنے دوستوں کو بھی آپ نے اگر ریفر کر دیا تو اس کی صورت میں بھی آپ کو پوائنٹس مل گئے۔ اس کا اجر انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے پاس تو آخرت میں ضرور ہوگا، ساتھ ساتھ دنیا میں عمرہ کی سعادت بھی ہوگی۔ اس اپنے پن اور امید کے ساتھ کہ اسلام 360 کو اور لوگوں تک بھی پہنچائیں گے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو دیکھا دوستو آپ نے اس ایپ کے بنانے والے مالک نے کتنے آسان طریقے بتائے ہیں عمرے کو جانے کے لیے۔ اب جو ہماری پردہ نشین مائیں ہیں یا ہمارے ایسے کچھ بھائی ہیں جن کے خواہش تو ہوتی ہے کہ ہم لوگ عمرہ کریں، لیکن ان کے پاس میں اتنی طاقت نہیں ہے پیسے کی، تو اپنا وقت تو موبائل پر فضول گیم کھیلنے میں یا شارٹ ویڈیو دیکھنے میں صرف نہ کرتے ہوئے ہم لوگ اپنا وقت اگرچہ قرآن پڑھنے میں استعمال کریں گے تو ہمارے پوائنٹ ہوں گے اور اس کی بنا پر ہم فری میں عمرہ جا سکتے ہیں۔ طریقہ تو ہم نے اس ویڈیو کے ذریعے دیکھے ہیں، اور ترغیب یہ ہے اس کے اندر کہ ہم لوگ اپنے دوستوں کو بھی اگرچہ اس کے ذریعے اسلام 360 ایپ پر لاتے ہیں تو ہمارے پوائنٹوں میں اضافہ بھی ہوگا۔ تو دیر نہ کرتے ہوئے ایسا جو خواہش مند ہے وہ اس آفر کو اللہ کی طرف سے دیا ہوا ایک تحفہ سمجھ کے اپنے وقت کا صحیح استعمال بھی کر سکتا ہے، ثواب بھی کما سکتا ہے۔ قرآن پڑھنے پہ ظاہر سے بات ہے ثواب ملتا ہے، اور دلی خواہش عمرے کی وہ بھی اللہ تعالیٰ اس بہانے سے، اللہ تعالیٰ جب دینے پہ آتا ہے نا دوستو تو کس بھی بہانے سے دیتا ہے۔ اب دیکھو کتنی بڑی یہ سعادت کی بات ہے، ہمارا وقت جو کہیں اور فضول میں لگتا تھا گناہ کمانے میں، ہم اس کو اگرچہ کنورٹ کر دے تو وہی موبائل کے ذریعے ہم ثواب بھی کما لیں گے اور فری میں عمرہ بھی کر لیں گے۔ آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے۔ بہت بہت شکریہ۔